नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि समीउल मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह यूसुफ़ की आयत नंबर 58। वजाअ इख़्वातु यूसुफ़, आ गए भाई यूसुफ़ के, फ़दाख़लू अलैहि, पस वो दाखिल हुए उसके पास, फ़अरफ़हुम, हज़रत यूसुफ़ ने तो उनको पहचान लिया, वहुम लहू मुनकिरून, और वो उससे अजनबी बने रहे, यानी वो ना पहचान सके। यानी बिरादरान यूसुफ़ का आप को अलैहिस्सलाम को ना पहचानना कुछ बईद अज़ कयास नहीं। जिस वक्त उन्होंने आपको कुएं में फेंका तो उस वक्त आप सिर्फ 17 साल के लड़के थे और अब आपकी उम्र 38 साल के लगभग थी। इतनी तवील मुद्दत आदमी को बहुत कुछ बदल देती है। फिर ये तो एक वहम गुमान में भी ना था कि जिस भाई को वो कुएं में फेंक गए थे आज मिस्र का वो मुख्तियार मुतलक होगा। माँ जहाज़हम, जब सामान तैयार किया उनका, बेजहाज़हम, तो उनके सामान तैयार करने के साथ, कालूतूनी, कहा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने, ले आना मेरे पास, बआखिलकुम, अपने भाई को, मिन अबीकुम, जो तुम्हारे अब्बा से है, अला तरौना, क्या तुम नहीं देखते, अन्नी ऊफ़िल कैला, कि मैं पूरा करता हूँ नाप तोल, व आना खैरुल मुनज़िलीन, और ये कि मैं बेहतरीन मेहमान नवाज भी हूँ। असल बात क्या है, जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने ये 10 भाई थे, 11 भाइयों का सामान लिया और फिर अपने अब्बा का भी लिया, तो इस तरह उन्होंने कहा इस दफ़ा तो हम तुम्हें दे रहे हैं, तो अगली दफ़ा ये ना हो कि तुम लोग ऐसे ही झूठ मूठ बोल रहे हो, ऐसे ही एक्स्ट्रा यानी गंदम लेना चाहते हो। तो अब्बा की चलो बात ठीक है कि वो नबीना और बूढ़े हैं, मगर अपने जब भी दोबारा आना तो अपने वो सुतेले भाई को साथ लाना। तो हम तुम्हारी ज़बान पर इतबार करके तुम्हें गल्ला दे रहे हैं, लेकिन आइंदा ये गलती हम नहीं करेंगे, तो ना हम तुम पर इतबार करेंगे और तुम्हें यहाँ से कोई गल्ला भी मिलने वाला नहीं है। इलम तातूनी बिही, बस अगर तुम उसे नहीं लाए, फला कैला लकुम इंदी, बस तुम्हें नहीं मिलेगा मुझसे कोई गल्ला, वला तकरबून, और ना ही तुम मेरे करीब आना। कालू, तो उन्होंने कहा, सानो राविदु अनहु, अन करीब हम कोशिश करेंगे उसके बारे में, अब्बाहू, अपने अब्बा से, व इन्ना लफ़ाइलून, और इस तरह हम कर ही लेंगे। वकाला लिफ़त यानी, और कहा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने ग़ुलाम से, हिजअलू बिज़ाअतहुम, रख दो इनकी जमा पूंजी, फ़ी रिहालिहिम, इनकी यानी कजावों में, इनके सामान में, लअल्लहुम यारिफूनहा, शायद कि ये पहचान लें इस रकम को, इज़न क़लबू इला अहलिहिम, जब ये अपने घर की तरफ लौटें, कि ये वही रकम है जो दी थी, तो ला अल्लाह यारजून, इस तरह शायद कि ये वापस आ जाएं। यानी यूं तो इन्हें जमा पूंजी करने में टाइम लगेगा, जब पैसे वापस होंगे तो ये फिर जल्दी आएंगे, इस तरह मेरे भाई को जल्दी ले आएंगे जिनसे मिलने का बहुत शौक़ हो रहा था यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को। फलम्मा राजू इला अबीहिम, पास जब वो लौटे अपने अब्बा के पास, कालू, तो उन्होंने कहा, या अब्बा ना, आए अब्बा जान, मुनिया मिन्नल कैलू, हमें मना कर दिया गया है गला देने से, फ़ारसिल मा आना, पस तू भेज हमारे साथ, अखाना, हमारे भाई को, नकतल, के हम ज़्यादा गला लेंगे, व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, और ये कि हम इसका ख्याल भी रखेंगे, इसकी हिफाजत भी करेंगे। काला, तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हल आमानुकुम, क्या मैं ईमान करूँ, यकीन करूँ, इतबार करूँ, अलैहि, तुम पर, अलैहि, इसके बारे में, इल्ला कमा आमनतुकुम, जिस तरह मैंने इतबार किया था तुम पर, अला अखीही, इसके भाई यूसुफ़ के बारे में, मिन कब्लो, इससे पहले, फल्लहु खैरुम व हाफिज़ुम, बेशक अल्लाह ही बेहतर है हिफाजत करने वाला, व हुवा अर्हमुर राहिमीन, और वो हद से ज़्यादा रहमान और हद से ज़्यादा रहीम है। यानी मैं अल्लाह ही पर भरोसा करता हूँ, अल्लाह ही हिफाजत करने वाला है। तुम लोगों ने तो यूसुफ़ की भी हिफाजत नहीं की थी। वलमा फ़ातहु मताहुम, जब उन्होंने खोला अपना सामान, व जादू बेज़ाअतहुम, पस उन्होंने पाई अपनी जमा पूंजी, रुद्दत इलैहिम, जो उन्हें वापस कर दी गई थी। कालू, तो वो बोले, या अब्बाना, ए अब्बा जान, मा नबगी, और हमें क्या चाहिए, हाज़िही बिज़ातुना, ये हमारी जमा पूंजी है, रुद्दत इलैना, जो हमें वापस कर दी गई है। व नमीरू अहलाना, हम ज़्यादा लाएंगे अपने घर वालों के लिए, व नहफ़ज़ु अखाना, और हम हिफाजत करेंगे अपने भाई की, व नज़दादू कैला बईर, इस तरह हम एक ऊँट गला ज़्यादा लाएंगे। ज़ालिका कैलुन यसीर, इस तरह गला लेना हमारे लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। यानी वो पुकार उठे और खुश हो गए कि हमें हमारी जमा पूंजी भी ज़्यादा वापस मिल गई है और हम इससे एक ऊँट गला भी ज़्यादा लाएंगे, इस तरह ज़्यादा गला लेना हमारे लिए आसान हो जाएगा। काला, तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लन
उरसिलहु मैं हरगिज़ नहीं भेजूँगा इसको, माअकुम तुम्हारे साथ, हत्ता तूनी मौसिकुम मिनल्लाहि जब तक कि तुम मुझे वादा ना दे दो अल्लाह का पक्का वादा, लाता तुन्नानी बिही कि तुम ज़रूर इसे लाओगे मेरे पास, इल्ला अन युहाता बिकुम हाँ अगर तुम्हें घेर लिया जाए। फलम्मा आतऊहु बस जब उन्होंने दे दिया मौसिकहुम उनको अपने अब्बा को वादा, काल अल्लाह तो कहा हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने, काल अल्लाहु अलामा नक़ूलु वकील कि जो कुछ हम कह रहे हैं उस पर अल्लाह ही कारसाज है। यानी उन्होंने कहा हाँ अगर तुम घेर लिए जाओ, कोई मुश्किल पेश आ जाए तो तब के अलावा बाकी आप लोगों ने मुझसे अल्लाह का पक्का वादा लिया हुआ है, इसके अलावा अगर कोई कहानी घड़ी तो अल्लाह ही वकील है। वकाला या बनिया उन्होंने कहा है मेरे बेटो, ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिदिन मत दाखिल होना एक ही शहर के एक ही दरवाजे से, वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिका और मुख्तलिफ दरवाज़ों से दाखिल होना, वमा उगनी अनकुम मिनल्लाहि मैं नहीं बचा सकता तुम्हें अल्लाह से मिन शैन कुछ भी, इन्नल हुक्मु इल्ला लिल्लाहि बेशक हुक्म फैसला तो सारा अल्लाह ही का चलता है, अलैहि तवक्कलतु मैं उसी पर ही भरोसा रखता हूँ, व अलैहि फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून और उसी पर ही तमाम भरोसा करने वालों को भरोसा करना चाहिए। यानी कि इससे अंदाज़ा होता है कि यूसुफ के बाद इनके भाई को भेजते वक्त हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के दिल पर क्या कुछ गुजर रही होगी। खुदा पर भरोसा था और सब्र और तस्लीम में इनका मकाम निहायत बुलंद था, मगर फिर भी थे तो इंसान ही तरह तरह के अंदेशे दिल में आते होंगे और रह रह कर इस ख्याल से कांप उठते होंगे कि खुदा जाने अब इस लड़की की सूरत भी देख सकूँगा या नहीं। इसलिए वो चाहते होंगे कि अपनी हद तक एहतियात में कोई कसर ना उठा रखी जाए। ये एहतियाती मशवरे के मिस्र के सल्तनत में ये सब भाई एक दरवाजे से ना जाएं, उन सियासी हालात का तस्वुर करने से समझ में आ जाता है जो उस वक्त पाए जाते थे। ये लोग सल्तनत मिस्र की सरहद पर आज़ाद कबायली इलाके के रहने वाले थे। अहले मिस्र इस इलाके के लोगों को इसी शुबे की निगाह से देखते होंगे जिस निगाह से हिंदुस्तान की बरतानवी हुकूमत आज़ाद सरहदी इलाके वालों को देखती है। हज़रत यकूब को अंदेशा हुआ होगा कि इस कहत के ज़माने में अगर ये लोग एक जत्था बने हुए दाखिल होंगे तो शायद इन्हें मुश्तबा समझा ना जाए और ये गुमान ना किया जाए कि ये यहाँ लूट मार की गर्ज से आए हैं। वलम्मा दाखलू मिन हैसु अमरहुम अबूहुम जब वो दाखिल हुए वैसे ही जैसे उनके अब्बा ने उन्हें हुक्म दिया था। मा काना युगनी अनहुम मिनल्लाहि मिन शैन वो नहीं बचा सकते थे अपने बेटों को अल्लाह के आगे कुछ भी, इला हाजतन फ़ी नफ्सी याकूबा मगर यकूब अलैहिस्सलाम की एक दिल की ख्वाहिश थी, कज़ाहा जो उसने अपने बेटों के आगे कह दी। यानी वो कर तो कुछ नहीं सकते थे लेकिन एहतियात लाजमी है, एहतियात करो आगे अल्लाह की मर्ज़ी। व इन्नहु लाज़ु इल्मिल्ला मा अलमनहु बेशक वो बहुत ज़्यादा इल्म वाले थे जिसे हमने इल्म दिया था, हमने सिखाया था। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून लेकिन अक्सर लोग अल्लाह की हिकमतों को जानते ही नहीं हैं, वाकिफ़ ही नहीं हैं। वलम्मा दाखलू अला यूसुफ़ा जब वो दाखिल हुए सफ़र करने के बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, आवा इलैहि अखाहु उन्होंने अपने भाई को अपने साथ बिठाया, काला इनी आना अखूका फिर कुछ टाइम के बाद जब मौका मिला तो उन्होंने कहा कि मैं तेरा भाई हूँ, फला तब इस पस तुम मायूस न होना बिमा कानू यामलून उन कामों से उन अमलों से जो ये करते रहे हैं, यानी अब तो महफूज हो, अब मेरे हाथ में आ गए हो, अब जो कुछ भी ये करते रहे हैं तो इससे परेशान ना होना। फलम्मा जहाज़हुम बेजहाज़िहिम बस जब उन्होंने सामान उनका तैयार किया तो उनके सामान में जालस्सी का याता फ़ी रहल अखीही रख दिया प्याला अपने भाई के सामान में, सुम्मा अज़ानम मुअज़्ज़िनु फिर पुकारने वाले ने पुकारा, अय्या तो हल ईरो ए काफ़िले वालो इन्नकुम लसारिकुन बेशक तुम चोर हो। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या किया, अपने भाई के सामान में अपना पानी पीने वाला प्याला रख दिया। क्यों रख दिया? एज ए सरप्राइज़ गिफ्ट के तौर पर कि जब ये मेरा भाई जाएगा अपने उसमें फ़लस्तीन में कनान में तो फिर इसको ये प्याला देखकर मुझे याद करता रहेगा। इस तरह यानी उन्होंने अपने भाई को एक गिफ्ट दिया उनके सामान के अंदर कि ये जाएगा तो उधर जब खोलेगा तो खुश होगा, ये सरप्राइज़ गिफ्ट था। तो लेकिन फिर एक पुकारने वाले ने पुकारा कि ऐ काफ़िलों वालो तुम चोर हो।
قالو تو انہوں نے کہا وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِمْ اور متوجہ ہوئے ان کی طرف ماذا تفقدون پوچھا کہ تمہارا کیا کھو گیا ہے؟ قالو تو انہوں نے کہا نفقدو کھو گیا ہے ہمارا سوا المالکی بادشاہ کا پیمانہ کھو گیا ہے، یعنی وہ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے تو پیالہ رکھا تھا، یہاں کیا ہے پیمانہ کھو گیا ہے۔ وَلِمَنْ جَاءَ بِهِ جو بھی اس پیمانے کو لے کر آئے گا حمل بعیر اسے ایک اونٹ کا سامان زیادہ ملے گا، وَأَنَا بِهِ زعیم اور میں اس بات کا ضامن ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کوئی پلاننگ نہیں کی، انہوں نے صرف سرپرائز گفٹ بھائی کی سامان میں رکھ دیا کہ یہ جائیں گے کھولیں گے تو خوش ہوں گے، پھر یہ ملاقات بھی یاد رہے گی۔ اس طرح یعنی پھر اچانک کیا ہوا، بادشاہ کا پیمانہ گم ہو گیا، تو بادشاہ کا پیمانہ انہوں نے کہا یہ جو 11 بھائی آئے ہوئے ہیں انہوں نے نہ اٹھایا ہو، تو وہ اس کی تلاش میں آ گئے۔ قالو تو ان بھائیوں نے کہا تاللہ اللہ کی قسم لقد علمتم ما جئنا یقیناً تم لوگ جانتے ہو ہم نہیں آئے لنفسد فی الارض زمین میں فساد مچانے، وما کنا سارقین اور نہ ہی ہم چور ہیں۔ قالو تو انہوں نے کہا فما جزاؤہ پس کیا بدلہ ہوگا اس کا ان کنتم کاذبین اگر تم جھوٹے نکلے۔ قالو تو اس کے بھائیوں نے کہا یوسف علیہ السلام کی جزاؤہ اس کی جزا اس کا بدلہ یہ ہوگا من وجدہ فی رحلہ جس کے سامان میں بھی وہ پایا جائے گا فہو جزاؤہ وہ خود ہی بندہ اس کا بدلہ ہوگا، یعنی کہ ہم اسے ہی چھوڑ دیں گے، وہ خود ہی اس کی بدلے میں ہوگا۔ کذالک اسی طرح نجزی ظالمین ہمارے ہاں جو ظالم لوگ ہوتے ہیں جو چوری کرتے ہیں تو ہم انہیں اس طرح ہی سزا دیتے ہیں۔ فبادا بِأَوْعِیَتِہِمْ ابتدا کی گئی اس کے بھائیوں کے کجاوے سے قبل وعاء اخی حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی کے کجاوے سے پہلے، ثم استخرجہا پھر نکال لائے اس کو، ہا کی ضمیر مؤنث کی طرف آ رہی ہے، یعنی اس پیالے کو نکال لائے من وعاء اخی حضرت یوسف کے بھائی کے سامان سے، کذالک اسی طرح کدنا ہم نے یہ چال چلی لی یوسف کے لیے۔ کیوں اللہ تعالیٰ نے اس طرح کیا؟ کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کی دل کی خواہش تھی کہ میرا بھائی نہ جائے، میرے پاس رک جائے، اسی محبت میں انہوں نے اپنا پیالہ رکھا بھائی کے سامان میں سرپرائز گفٹ کے طور پر کہ یہ دیکھیں گے تو خوش ہو جائیں گے، تو پھر لیکن اللہ تعالیٰ نے کہیں سے پیمانہ کھو دیا، پیمانے کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ آئے حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی کے سامان سے، چونکہ پیمانہ تو نہیں ملا مگر وہ اس پیالے کو انہوں نے نکالا۔ کذالک کدنا اللہ فرماتے ہیں اس طرح ہم نے تدبیر کی لے یوسف کے لیے، ما کانا لے یاخذ اخاہ ورنہ وہ نہیں لے سکتا تھا یا رکھ سکتا تھا اپنے بھائی کو فی دین المالک اس بادشاہ کے قانون کے مطابق، الا ان یشاء اللہ ہاں اگر اللہ چاہے، نرفع درجات من نشاء ہم بلند کر دیتے ہیں درجے جس کے چاہتے ہیں، وفوق کل ذی علم علیم ہر علم والے کے اوپر ایک بڑا علم والا موجود ہے۔ اللہ فرماتے ہیں تم لوگ اپنی تدبیریں کرتے ہو، اپنی چالیں چلتے ہو، لیکن اللہ کیا ہے؟ اللہ کی جو تدبیر ہے، اللہ کا جو علم ہے وہ سب سے بلند ہے۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام جو نیک لوگ ہوتے ہیں، اب اللہ فرماتے ہیں نیک لوگوں کے دلوں کی خواہش بھی میں پوری کر دیتا ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے خواہش کی کہ میرا بھائی نہ جائے، تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح یہ اللہ فرماتے ہیں اس طرح ہم نے لی کے لیے یوسف کے لیے، اس طرح ہم نے تدبیر کی یوسف کے لیے۔ وہ کہتے ہیں سوا جو ہے عربی میں مذکر کو کہتے ہیں، جو چیز کھوئی تھی وہ پیمانہ تھا جو کہ مذکر تھا بادشاہ کا۔ استخراجہ ہا کی ضمیر مؤنث کی طرف آ رہی ہے، یہ مؤنث کا صیغہ ہے۔ جو چیز یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کے سامان میں ڈالی تھی وہ سقایا تھا۔ سقایا یہ گول تے جس کے بھی آخر میں آتا ہے، وہ جیسے راشدہ، زہدہ، عابدہ، مومنہ وہ مؤنث ہوتا ہے، تو یہ جب انہوں نے نکالا تو وہ تھا پیالہ تھا، لیکن سوا جو ہے وہ ہے مذکر، وہ مذکر تھا، تو انہوں نے نکالا کیا؟ اس سے وہی پیالہ نکالا۔
تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے یعنی چوری کر کے اپنے بھائی کی مدد کی۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا اقتدار دیا تھا، پہلے بھی انہوں نے جمع پونجی واپس کر دی، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ میرے بھائی کو آتے آتے دیر لگے گی جب تک یہ جمع کریں گے۔ اب وہ گفٹ بھائی کو سرپرائز گفٹ دے رہے تھے، وہ اور چیز تھی، لیکن جو انہوں کی گم ہوئی وہ اور چیز تھی، لیکن چونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کے سامان سے وہ مل گیا، یعنی وہ چیز تو نہیں ملی، لیکن اللہ فرماتے ہیں اس طرح ہم نے یہ تدبیر کی یوسف کے لیے تاکہ یوسف علیہ السلام اپنے بھائی کو اپنے پاس رکھ سکیں۔ کالو ان یسرق، ان کے بھائیوں نے کہا کہ اس نے چوری کی ہے، فقد سارا کا اخ لہ من قبل، اس سے پہلے اس کا بھائی یوسف بھی چوری کر چکا ہے۔ استغفراللہ، یعنی کہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام اور بنیامین کو اپنے سے الگ کر دیا۔ کیوں الگ کر دیا؟ کیونکہ یہ پہلے کہہ چکے تھے کہ ہم چور نہیں ہیں، وما کنا سارقین، اور نہ ہی ہم چوری کرنے والے ہیں، نہ ہی ہم چوری کرتے ہیں۔ تو اب کیا ہے، انہوں نے کہا ہم تو چور نہیں ہیں، ہاں البتہ یہ بھی اور اس کا بھائی یوسف تھا وہ بھی چور تھا۔ فَأَسَرَّهَا يُوسُفُ فِي نَفْسِهِ، حضرت یوسف علیہ السلام پی گئے اس بات کو اپنے جی میں، وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ، اور ظاہر نہ کیا ان کے سامنے کہ تم لوگ جھوٹ بول رہے ہو۔ کالا جو ہوتا ہے یہ دل میں، یعنی زبان کے نیچے سے، کالا انتم شر مکانا، انہوں نے کہا تم خود ہی برے ہو درجے میں، واللہ عالم بما تصفون، اور اللہ جانتا ہے وہ باتیں جو تم گھڑ رہے ہو۔ اب تصفون کیا ہوتا ہے؟ گھڑنا ہوتا ہے، یعنی انہوں نے خود سے گھڑ لیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی چوری کی تھی۔ اللہ فرماتے ہیں انہوں نے کہا کہ اللہ ہی جانتا ہے ان باتوں کو جو تم گھڑ رہے ہو۔ کالو، تو انہوں نے کہا بھائیوں نے، یا ایھا العزیز، اے عزیز، اِنَّ لَہُ ابًّا شیخًا کبیرًا، بے شک اس کا جو ابا ہے وہ بہت بوڑھا ہے، فَخُذْ أَحَدَنَا مَكَانَهُ، ہم میں سے کسی کو اس کی جگہ رکھ لو۔ یعنی عزیز اس وقت کا لقب ہوتا تھا جو ہر وزیر کے بارے میں کہا جاتا تھا۔ إِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ، بے شک ہم تمہیں بہت نیک دیکھ رہے ہیں۔ قال، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، ان ناخذ الا ما وجدنا، کہ میں لے لوں اس کو جس سوائے اس کے کہ جس پر پایا، جس کے پاس متاعنا عندہ، اپنا سامان، انا اذا لظالمون، اس طرح تو ہم ظالم ہو جائیں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کی تدبیر کو جان گئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کس طرح تدبیر کی میرے بھائی کو رکھنے کے لیے، میرے لیے اللہ نے یہ تدبیر کی، اب میں کس طرح اپنے بھائی کی جگہ کسی دوسرے بھائی کو رکھ سکتا ہوں، اگر میں نے ایسا کیا تو میں پھر ظالموں میں سے ہو جاؤں گا۔ صدق اللہ العظیم، تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔